वेलकम बैक इन ज़ौक़ यकीन। मैं मोहम्मद शमीम ज़ौक़ यकीन में आपका फिर से बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। जब तक रिज़ल्ट नहीं आ जाते हैं, आपने भी काफ़ी इंतज़ार कर लिया और हमने भी काफ़ी इंतज़ार कर लिया है, रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। बस उम्मीद है कि जल्द ही आ जाए। तो जब तक रिज़ल्ट नहीं आता है तब तक हम कुछ नया पढ़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इतने दिन जो हम इम्तिहान के बाद अपने बिताए हैं उसमें हमने ऑलमोस्ट रेस्ट कर लिया होगा। तकरीबन आराम जितना होता हमको मिल गया होगा। अब हमको और ज़्यादा रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा रेस्ट करेंगे तो फिर हम सुस्त और कायल हो जाएंगे, फिर हम कोई दूसरा काम करना नहीं पसंद करेंगे। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम ये चाहते हैं कि जब तक रिज़ल्ट नहीं आता हम कुछ नया पढ़ते हैं। अब देखो, नया में आप किस फील्ड से आते हैं, मतलब आपका इंटरेस्ट क्या है, आप क्या चाहते हैं, वो अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर अरबिक्स में रहना चाहते हैं, अरबिक से जुड़े हुए हैं, आगे रिसर्च करना चाहते हैं, जरफ वगैरह की फिर से तैयारी करना चाहते हैं, या जो भी फील्ड रहा है आपका, या जो भी आप उसको आगे उसको फर्दर प्रोसीड करना चाहते हैं, आगे ले जाना चाहते हैं, तो उसमें सबसे बेहतर होगा कि अपनी लैंग्वेज को आप अच्छी करो। ठीक है, ज़ुबान पर गिरफ्त मजबूत करो, और दोनों ज़ुबानों पर, क्योंकि अगर सिर्फ आपको एक ही ज़ुबान आती है तो फिर भी कोई मतलब नहीं है। जब तक आपको 2 से 3 ज़ुबानें नहीं आए तब तक फिर आपको एक ज़ुबान सीख के कोई खातिर खा फ़ायदा होने वाला नहीं। तो ज़ुबान पर गिरफ्त मजबूत करने के लिए सबसे ज़्यादा आपको रीडिंग करनी पड़ेगी, ज़ुबान को पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ठीक है, उसको बोलने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, फिर उन ज़ुबान वालों को सुनना पड़ेगा, फिर आपको लिखना भी पड़ेगा। इसी वजह से कहते हैं कि जो लैंग्वेज है बेसिकली उसके 4 पिलर होते हैं। एक तो रीडिंग होता है, एक राइटिंग होता है, एक लिसनिंग और एक स्पीकिंग होता है। चारों चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए। तो हम इस वीडियो का मकसद वीडियो के आखिर में बताएंगे। अभी हम आपको कुछ ऐसी मोटी मोटी चीज़ें समझाते हैं। लेकिन सबसे पहले क्या है कि आपको रीडिंग बहुत ज़रूरी है। मतलब अगर आप रीडिंग नहीं करते हैं, अपना रीडिंग हैबिट नहीं बनाते हैं, पढ़ने की आदत नहीं डालते हैं, तो बहुत सारी वो चीज़ें हैं जो किसी वक्त आपको आसान लगती थी, रीडिंग बंद कर देने के बाद वो आपको मुश्किल लगने लगे। रीडिंग से आपका ज़ौक़ बढ़ेगा, आपकी ज़ुबान पे गिरफ्त मजबूत होगी, और जितना ही ज़्यादा आप पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करने के अल्फाज आपको पता चलेंगे। अपने जज्बात के इजहार के लिए आपको फ़ायदा होगा। जैसे हम कभी कभी कोई जुमला लिखते हैं या कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं, इंशाइया लिखते हैं, कोई भी एक चीज़ लिखते हैं किसी चीज़ के बारे में, एक सफ़ा आध सफ़ा जो भी लिखते हैं, और हम जो अपने जज्बात को उसमें बयान करना चाहते हैं, हमको हमारा दिल कहता है कि शायद वो बात बनी नहीं जो हम कहना चाहते थे। वहाँ हमारे पास अल्फाज की कमी होती है, हमारे पास जुमलों की कमी होती है, ताबीरात की कमी होती है। इस वजह से वो बात नहीं बन पाती है जो हम उसमें कहना चाहते हैं। और ये आएगा कैसे? ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप रीड करेंगे, मुख्तलिफ़ किताबों को पढ़ेंगे, मुख्तलिफ़ अदीबों को पढ़ेंगे, तो ये चीज़ आपके अंदर डेवलप होगी। जैसे मैं फ़िलहाल एक किताब पढ़ रहा हूँ, सिजनुल नज़र, ठीक है, सीरा ज़ातिया तौफ़ीक़ुल हकीम की। अब मैं जो पढ़ रहा था, मुझे एक दोस्त ने फ़ोन किया और उसने कहा कि क्या कर रहे हो? मैंने कहा बड़ा टेंशन है यार। कह रहे कि क्या हुआ? मैं कह यार वो तौफीकुल हकीम की तबीयत ख़राब है। तो कह रहे यार आप भी पागल हो, तौफीकुल हकीम की तबीयत ख़राब है तो क्या हुआ? मैं कहा नहीं, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ के उसको अच्छा करके आगे बढ़ना चाह रहा हूँ। तो देखो, उसमें ज़ौक़ पैदा करो, थोड़ा इंटरेस्टिंग पैदा पैदा करो। तो जब इंटरेस्ट पैदा हो जाएगा तो ऑटोमेटिक चीज़ें खुद ब खुद अच्छी होती चली जाएंगी। तो हम ये कहना चाह रहे थे, देखो ज़्यादा से ज़्यादा अब तौफीकुल हकीम को पढ़ो, मनफलूती को पढ़ो, जितने अदीब हैं मॉडर्न के सबको पढ़ो। पुराने लोगों में जाहिज़ और मुक़फ़ा को ज़रूर पढ़ना। मैं सबसे पहले बता चुका हूँ, जाहिज़ के बारे में ज़बरदस्त बंदा है। ठीक है, तो ये इन लोगों को पढ़ना है। मुख्तलिफ़ अदीबों को पढ़ोगे तो जो आपको मतलब फीलिंग्स, आपके जो जज्बात होते हैं उसको एक्सप्रेस करने का, उसको ताबीर, उसको बयान करने का जो तरीक़ा वहाँ से आपको आएगा ना, बहुत बेहतरीन आएगा। मैं तौफीकुल हकीम की बात कर रहा था। देखो उनकी किताब में उन्होंने लिखा है एक मरतबा कि शहर असलिन हकीकीन व इन जा मुतअखिरन, जिसको हम कहते हैं ना कि रंगे नशात बज़ में तो आलम पे छा गया, जिस दिन का इंतज़ार था वो दिन भी आ गया, जिसको कहते हैं देर दुरुस्त, जो भी उसको हम ताबीर करते हैं, मतलब एक जिस चीज़ की अच्छी चीज़ की इंतज़ार थी तो वो आ गया, गरचे देर से ही आया। ठीक है, तो इसको अरबी में हम इस तरह से कह सकते हैं। अब इस जुमले को आपको ध्यान देना है, इसको अपनी ताबीर में इस्तेमाल करना है, लिखने में, बोलने में, जहाँ भी ऐसी। और आगे जाके वो कहते हैं कि अपनी अम्मी के बारे में बात बयान करते हैं। तो उनके अब्बू, तौफीकुल हकीम के अब्बू उनकी अम्मी से कहते हैं जब वो अपने घर जा रहे होते हैं कि अगर इन वजहत इलई की ज़ौजतु अबी कलिमा फतहमिली, कि अगर मतलब मेरे अब्बू की बीवी, मतलब आपकी सासू माँ, आपको कुछ कहती है तो प्लीज़ उसको बर्दाश्त कर लेना।
تو وہ پتہ ہے کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں واللہ لو قالت لی کلمہ لأرد علیہ بعشرین، ایک جملہ بھی کا نا 20 مرتبہ 20 جملوں سے اس کا جواب دیں گے ہم، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایک تعبیر ہے اپنے جذبات کو بیان کرنے کی، جس طریقے سے انہوں نے بیان کیا ہے توفیق الحکیم کی امی نے، ان کے ابو نے، جس طریقے سے اپنے بات کو رکھا جاتا ہے. جیسے کہ ان کے ابو جب ان کی امی سے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو خود توفیق الحکیم نے لکھا، انہوں نے کہا کہ عندی کلمہ احب ان تسمعیها، میرے پاس ایک کلمہ ہے، میں پسند کرتا ہوں کہ آپ سنیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو سنیں. مطلب یہاں توجہ مرکوز کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ سب تعبیرات آپ کتابوں میں ہی ملیں گی، ٹھیک ہے؟ اور یہیں سے آپ کا لینگویج اچھا ہوگا، آپ کی زبان کی گرفت مضبوط ہوگی. پھر آپ کسی بھی زبان میں ٹرانسلیشن کریں گے، کسی بھی زبان میں آپ انٹرپریٹ کرنے جائیں گے وہاں پر، تو انٹرپریٹیشن کے لیے بھی یہ کام آئے گا. ہر جگہ کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ کام آتی رہیں گی. تو اس کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ اس پہ بھی فوکس کرتے رہنا ہے. اب دیکھیں، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانے والا تھا کہ کہاں سے شروع کرنا ہے. تو میں اس میں 2 سیریز چلانے والا ہوں، ایک بیسک ہوگا اور ایک ایڈوانس ہوگا، ٹھیک ہے؟ ایڈوانس میں مطلب ہم اچھی اچھی چیزوں کو پڑھیں گے، کیونکہ جن کو عربی آتی ہے تو ہم سیدھا ان کو اچھے لیول سے ہم شروع کریں گے اور بتائیں گے اپنے تجربے سے کہ کیا کیا پڑھنا بہتر ہوگا. اور جو بیسک ہے ان کو ہم بیسک سے ہی شروع کریں گے، مطلب کہ بالکل بیسک بھی نہیں رہے گی، لیکن مطلب وہ دھیرے دھیرے مطلب ہم ایڈوانس تک ان کو لانے کی کوشش کریں گے. تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ دیکھو، کسی بھی زبان پر گرفت مضبوط کرنے کے لیے 4 چیزیں ضروری ہوتی ہیں: ریڈنگ، رائٹنگ، لسننگ، اسپیکنگ. اور یہ دونوں کا پایا جانا بہت ضروری ہے. جب تک چاروں چیزوں مضبوط نہیں ہوں گی، آپ نہیں اچھے سے کسی لینگویج پر اپنی گرفت مضبوط کر پاؤ گے، آپ کی کمانڈ نہیں بنے گی. دیکھو، ہم نے ریڈنگ کا بتا دیا کہ کیسے کیا ہوتا ہے، ریڈنگ سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. ایون کہ اگر آپ کا گرامر بھی کمزور ہے بٹ آپ بہت زیادہ ریڈنگ کرتے ہیں، تو اگر کوئی بندہ کچھ لکھ کے چیک کرائے گا تو آپ غلط بتا دو گے کہ یہ غلط ہے، یہ غلط ہے. اب وجہ گرچہ نہیں بتا پاؤ کیا ریزن ہے، لیکن یہ کہو کہ میرا ذوق کہہ رہا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے، یا مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہے. ایسا ہوتا ہے. دوسرا ہم نے آپ کو بتایا تھا رائٹنگ. دیکھو، رائٹنگ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ رائٹنگ نہیں کرتے ہیں، صرف ریڈنگ کرتے ہیں، تو کوئی بہت زیادہ فائدہ ہونے والا نہیں، بلکہ سمجھ لیں آپ کا نقصان ہی ہو جائے گا. آپ پڑھ لیں گے، تھیم آپ کے ذہن میں آ جائے گی، کچھ چیزیں یاد ہوں گی، لیکن جب تک آپ رائٹنگ نہیں کریں گے نا، بہت زیادہ نقصان ہونے والا ہے. تو رائٹنگ آپ بہت ضروری ہے. اب جیسے دیکھیں کہ بہت سارے انگلش ورڈس ہیں، مطلب بہت سارے الفاظ ہیں جس کی اسپیلنگ ہم کو نہیں پتہ ہوتی، ہم سنتے ہیں اور بولتے ہیں، جانتے نہیں حقیقت میں. جب ہم لکھنے بیٹھتے ہیں نا، تب ہم کو اچھا اس کی اسپیلنگ کیا ہوگی، پھر ہم ڈھونڈتے ہیں، ہم اسی لفظ کو 2 4 بار لکھ دیں گے، اپنی تحریروں میں ادھر ادھر استعمال کر لیں گے، وہ ہم کو یاد ہو جائے گی. اور دوسرا چیز ہے، اب سرما استعمال کرتے ہوں گے. کیا ہوتا ہے، آپ اس کو ہاتھ سے نہیں لگاتے، اس کو سلائی سے لگاتے ہیں، اور پتہ ہے آپ کو ایک دن وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. ایک سلائی سے لگا کے وہ ختم ہو جاتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی کسی چیز کو آپ انویسٹ نہیں کریں گے، وہ چیز ضائع ہو جائے گی. آپ لاکھوں کروڑوں کما لیں، ایک ایک روپیہ ایک خرچ کریں، روزانہ ایک نہ ایک دن وہ بھی ختم ہونے والا ہے. اس کو انویسٹ کرنا سیکھو، چاہے پیسہ ہو، روپیہ ہو، کوئی بھی چیز. ایسے ہی آپ جو کچھ پڑھے اس کو انویسٹ کرنا سیکھو. انویسٹ ہی کیسے ہوگا؟ لکھنے سے. آپ نے جو پڑھا اس کے بارے میں لکھو. اب لکھنا کیسے اس کے بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں بہت تفصیل سے بات کریں گے، لیکن لکھنے کی کوشش کرو. کچھ بھی لکھ سکتے ہو، اپنے جذبات کے بارے میں لکھ سکتے ہو، کوئی حادثہ پیش ہو اس کے بارے میں لکھ سکتے ہو، کوئی بھی چیز لکھ سکتے ہو، لکھنے میں کوئی مسئلہ نہیں. اسپیکنگ کا کیا مسئلہ ہے؟ جب تک آپ بولو گے نہیں نا، آپ کی زبان ٹوٹے گی نہیں. زبان پر جب الفاظ اور تعبیرات کی مشق نہیں ہوگی تو آپ اپنی تعبیر کو بیان کرنے میں قاصر رہو گے. کچھ لوگوں کو لگتا ہے تیز پڑھنے سے، مطلب جب بول تھوڑا تیز پڑھو، جلدی پڑھو، تو ان کو لگتا ہے جلدی پڑھنے سے. نہیں، الفاظ کی ادائیگی درست کرو گے، اسپیڈ آپ کی آٹومیٹک بن جائے گی. یہ اسپیکنگ آپ کے لیے ضروری. اب دیکھو، اسپیکنگ کا مطلب ہم کو آتا نہیں، ہم کیسے بولیں؟ نہیں، آپ کو نہیں آتا ہے تو آنے ہی کے لیے تو آپ بول رہے ہیں، آپ کو سیدھا تھوڑی آ جائے گا پہلے ہی. اب دھیرے دھیرے کوشش کریں، کچھ جملے بولنے کی کوشش کریں، اپنے من سے ہی بولنے کی کوشش کریں. یا عربی میں ایسے کیسے کہتے ہیں، اس تعبیر کو کیسے ادا کریں گے. تو جتنا زیادہ آپ سوچیں گے، اپنے ذہن پر زور ڈالیں گے، تو وہ جملے جو آپ پڑھے رہیں گے، لکھے رہیں گے، وہ کہیں نہ کہیں یاد آئے گی. ٹھیک ہے؟ تو اسپیکنگ ایسے. اب جیسے ضروری ہے کہ جس تعبیر کو ہم ادا کرنا چاہ رہے ہیں سیم الفاظ آئے. نہیں آ رہا ہے تو کسی دوسری طریقے سے ہم الفاظ کو کہنے کی کوشش کریں گے، تو بھی بات بن جائے گی. اب لسننگ ہے. لسننگ دیکھو اس وجہ سے ضروری ہے نا کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں. ہمارے ہندوستان میں دیکھیں، مختلف جگہوں پر مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں. بیسکلی وہ اگر یو پی وغیرہ میں دیکھا جائے، بہار میں بھی دیکھا جائے، تو یہ بھی اردو ہندی کی بگڑی ہوئی شکل رہتی ہے. کوئی بہت زیادہ ڈفرینس نہیں رہتا ہے.
हाँ कहीं कहीं बहुत ज़्यादा होता है जो समझ नहीं पाओगे, वरना ऑलमोस्ट चीज़ें समझ में आती। तो ऐसे ही अरब ममालिक में भी है, लहजे का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इतने ज़्यादा लहजे होते हैं जो आप समझ नहीं पाएंगे, और कुछ ज़ुबानें भी थोड़ी सी मुख्तलिफ होती हैं। तो ये आप जब सुनेंगे कई सारे लोगों को, उससे आपको पता चलेगा अच्छा इस ज़ुबान को ऐसे अदा करते हैं, इस लफ्ज़ को ऐसे अदा करते हैं, इसको ऐसे बोला जाता है। ये सब फ़ायदा होगा आपको लिसनिंग से। तो आपको सुनना भी है, बोलना भी है, लिखना भी है और पढ़ना भी है। ये सारों चारों चीज़ें शुरू करनी है तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। हम जल्दी अपना सीरीज़ लॉन्च करने वाले हैं, बेसिक वाला और एडवांस वाला दोनों। आप जिसमें इंटरेस्टेड हो मुझे मैसेज कर देना, पर्सनल भी जहाँ भी, या मेरे चैनल जो चैनल है मेरा टेलीग्राम का, वहाँ भी आ सकते हैं। मैं दोनों जगह से जहाँ भी आप आओगे मैं वहाँ से आपकी हेल्प करूँगा, आपको प्रॉपर गाइड करूँगा। ठीक है, अगले वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कैसे शुरू करना है अरबी की स्टडी को, अरबी की तालीम को, इसकी ज़ुबान को किस तरीके से हमको सीखना है। तो बस यहीं पर ख़त्म करते हैं अपनी बात को, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। थैंक यू, ऑल द बेस्ट, थैंक्स फॉर वॉचिंग।